बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब गदीर व आशूरा तशय्ई के दो रुकन। मर्ज आला जहान तशय्यो आयतुल्लाहिल उज़्मा हाज सैयद सादिक हुसैनी शिराज़ी दाम ज़िल्लुहु के आसार से ली गई चंद बातें। सबसे पहले उन्होंने इस बात को दलाइल और तारीख़ी हक़ाइक़ के साथ बयान किया है कि आशूरा और गदीर दोनों रुकन तशय्यो हैं, और जिस तरह आशूरा को हम तक पहुँचाए जाने में क़ुरबानियाँ दी गई हैं, इसी तरह गदीर के लिए भी क़ुरबानियों की एक तुलानी फ़हरिस्त है कि जिनमें से चंद का ज़िक्र इस किताब में बाकायदा मौजूद है। और गदीर का अजर व सवाब दुनिया और आखिरत के हवाले से क्या है, इसको बयान किया गया है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन खालिक़िस समावाति वल अरज़ीन रब्बुना व रब्बुल मलाइकतिस सादिक़ीन सुम्मा सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल मुसद्दक़ व महमूदिल अहमद सय्यदिना व मौलाना अबुल क़ासिम मुहम्मद व क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहर रसूल बल्लिग़ मा उन्ज़िला इलैका रब्बिक व इन लम तफ़अल फ़मा बल्लग़्ता रिसालतहु। आपके सामने कुरान मजीद के एक मशहूर और मरूफ़ आय मजीदा को तिलावत करने का शर्फ़ हासिल किया है, और इस वक्त ये मेरे इर्द गिर्द का माहौल आप देख रहे होंगे। हम करबला के रास्ते में एक मकाम है, आप इसे मौक़िफ़ का भी नाम दे सकते हैं। जो ज़ायरीन करबला में आए हैं वो जानते हैं मदीनतुल ज़ायरीन इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, वहाँ पे हम बैठे हैं और गदीर के उन्वान से हमारी गुफ्तगू आपके साथ जारी और सारी है। गदीर और आशूरा ये रुकन तशय्यो हैं, ये हमारा गुफ्तगू का उन्वान है। गदीर एक इतना अहम मौजू है और हमारी शीयत के लिए एक रुकन की हैसियत रखता है। बल्कि अगर मैं इसको थोड़ा वजाहत करूं कि ये तकमील दीन का मौजू है, ये तकमील अदियान इलाही की तकमील का मौजू है, ये आलम इस्लाम की इबादत की को कमाल तक पहुंचाने का मौजू है। और ईद गदीर वो दिन है कि जिस दिन अल्लाह ने जिस दीन को कबूल करना है, इन्न दीना व इंदल्लाहिल इस्लाम, उस दीन को अल्लाह ने आज के दिन मुकम्मल किया है, आज के दिन उसे कामिल बनाया है। गदीर वो दिन है कि जिसके मनाने का हुक्म दिया गया, जिसके ऊपर खुश व खुरम रहने का हुक्म दिया गया, जिसके ऊपर मुफाहरात और खुशी को ज़ाहिर करने, मोमिनीन के घरों में जाने और मोमिनीन के साथ रवाबित कायम करने का हुक्म दिया गया। ईद गदीर वो दिन है कि जिस अल्लाह ताला ने तमाम अम्बिया की मेहनत को पाए तकमील तक पहुँचाया है। ईद गदीर वो दिन है कि जिस दिन अल्लाह ने इस दीन में शामिल होने वालों के लिए इस दीन को मुकम्मल किया। ये दिन इतना अहम है कि इस दिन के बग़ैर ना इंसान कामिल ईमान तक पहुँच सकता है अगर इस दिन को ना मनाए, इस दिन को ना याद रखे, और ना ही वो अपनी इबादत को कामिल होने तक ले जा सकता है। इसलिए कि ईद गदीर की इस दीन इस्लामी में वो हैसियत है कि जिस तरह से हर शय के सतून होते हैं, जैसे नमाज को दीन का सतून कहा गया है, तो इसी तरह इस्लाम के सतून में से एक सतून ईद गदीर है। और ये ईद गदीर हमारे लिए वो सआदत है, हमारे लिए वो इज़्ज़त का मकाम है कि इसे तमाम ईदों में से सबसे बड़ी ईद करार दिया गया है। रोज़े रखने पे एक ईद दी गई, इब्राहीम की कुर्बानी के कबूल होने पे एक ईद दी गई, लेकिन रोज़े भी दीन का जुज़ है, इब्राहीम की कुर्बानी भी दीन का एक जुज़ है, लेकिन ये दीन की तकमील का नाम है ईद गदीर। इसलिए मासूमीन अलैहिस्सलाम से जो रवायात पहुँची उसमें बताया गया कि ईद गदीर वो दिन है कि अगर इस दिन अगर आप एक अमल अंजाम देते हैं तो कई महीनों की इबादत से अफजल है। अगर आप रोज़ा रखते हैं तो ये आपका रोज़ा कई महीनों से अफजल तरीन इबादत में शुमार होता है। इसलिए हम कहते हैं कि ईद गदीर ये दीन का सतून है,
یہ دین کا رکن ہے، اس کے بغیر دین مکمل نہیں ہے۔ اور یہ دین یہ عید ہم تک پہنچانے والوں نے آسانی سے نہیں پہنچائی ہے، اسے ہم تک پہنچانے کے لیے بہت ساری قربانیاں دی گئی ہیں۔ اور بالخصوص اگر آپ قبلہ آیت اللہ شیرازی صاحب کی کتاب کا مطالعہ کریں، اور انہوں نے عید غدیر اور تشیع کے اوپر جو کتاب لکھی اور اس میں ثابت کیا اس چیز کو کہ یہ رکن دین ہے، اس میں انہوں نے بہت سارے پہلوؤں سے گفتگو کی ہے۔ اور ان کا جو مین نقطہ اس میں آپ کو نظر آئے گا وہ یہ ہے کہ اس غدیر کو ہم تک پہنچانے کے لیے بھی ایک فہرست ہے ان اصحاب معصومین علیہ السلام کی اور ان علماء کرام کی، جنہوں نے قربانیاں دے کے، جنہوں نے زحمات برداشت کر کے، جنہوں نے تکلیفیں برداشت کر کے اس عید کو، اس غدیر کو ہم تک آگے منتقل کیا ہے۔ کیونکہ جس ولایت کا اعلان غدیر میں کیا گیا، اس ولایت کے مقابلے میں جو ایک سلسلہ شروع ہوا اور آج تک اس کے مقابلے میں سلسلہ چل رہا ہے، اس مقابلے سے نمٹنے کے لیے بہت ساری قربانیاں دی گئی ہیں، بہت سارے اصحاب نے کوڑے کھائے ہیں، بہت سارے اصحاب کو ذبح کیا گیا ہے، بہت سارے لوگوں کی چمڑیاں اتار دی گئی ہیں، فقط اس وجہ سے کہ انہوں نے غدیر کو لوگوں تک منتقل کیا ہے۔ اس لیے غدیر ایک ایسا موضوع ہے کہ جس کے اوپر ہمیں عاشور کی طرح کام کرنا ہے۔ جس طرح سے آج عالم اسلام عاشورہ کو نہیں بھولتا ہے، اسی طرح ہمیں اس غدیر کو بھی لوگوں کے اذہان تک ایسے منتقل کرنا ہے کہ لوگ غدیر کو بھی کبھی نہ بھولیں۔ اس لیے کہ جس طرح سے یوم عاشورہ امام حسین علیہ السلام نے قربانیاں دیں اور اللہ نے اس قربانی کو کائنات میں سب سے بڑی قربانی قرار دیا، اگر وہ غموں میں سے سب سے بڑی عظیم ایک اللہ کی طرف سے دین کی حمایت کے لیے ایک واقعہ ہے، تو اسی طرح سے عید غدیر بھی اللہ کے دین کو تکمیل تک پہنچانے کے لیے اس دین کا ایک سب سے بڑا واقعہ ہے، جس کے بغیر دین ادھورا ہے۔ دین میں عاشور اور غدیر ہی تو ہیں جنہوں نے اس دین کو بچا کے رکھا ہے۔ تو اس لیے عید غدیر کے اوپر ہمیں ان چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھنا ہے جس کے بارے میں معصومین علیہ السلام نے ہمیں کہا ہے اور ہمیں بتایا گیا ہے کہ عید غدیر کو کس طرح سے منانا ہے۔ اور روایات میں جو ہم تک فرامین پہنچے ہیں ان میں سے معصوم فرماتے ہیں عید غدیر کو اہتمام کے ساتھ مناؤ، عید غدیر کو آپ خوشی کے ساتھ مناؤ اور اس طرح اس کا اہتمام کرو، ایسا نہ ہو کہ تم اسے بھول جاؤ اور لوگ اس کو بھلا دیں۔ جس طرح سے عاشور کا ذکر ہے اسی طرح سے غدیر کا بھی اہتمام کیا جائے۔ تو لہٰذا غدیر ہمارے دین کے ارکان میں سے ایک رکن ہے، ایک جز ہے دین کا، جس کے بغیر دین مکمل نہیں ہے۔ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ وہ غدیر کو چھوڑ کے مسلمان رہ سکتا ہے، اگر کوئی سمجھتا ہے کہ وہ غدیر کو چھوڑ کے کامل ایمان پہ باقی رہ سکتا ہے، اگر کوئی سمجھتا ہے کہ وہ غدیر کو چھوڑ کے اور عالم اسلام میں خود کو مسلمان کے طور پر پیش کر سکتا ہے، تو اس کا ایسا ہی ہے کہ جیسے وہ زبان سے تو اقرار کرتا ہے لیکن دل میں اس کے دین نہیں ہے۔ تو اس لیے غدیر وہ دین ہے کہ جس کے بغیر دین مکمل نہیں ہے۔ دعا ہے پروردگار سے کہ ہمیں صحیح معنوں میں غدیر کو سمجھنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔